बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की नशिस्त में हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद और उनसे हम गुफ्तगू करेंगे ये पहलगाम वाले इंसिडेंट के हवाले से। सर, आप क्या समझते हैं ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया है, ये एक डिप्लोमेटिकली इमेच्योर एक्ट था इंडिया का, उसके जो उन्होंने रिएक्शन दिया और इस तरह की एक चीज़ करना, वो भी ऐसी सिचुएशन में जब आपके खुद के प्राइम मिनिस्टर सऊदी अरब गए हुए हैं, आपके पास डीजे वैंस आए हुए हैं, हमारे कुछ जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो तुर्किया में मौजूद हैं, तो ऐसी सिचुएशन में इस तरह की चीज़ करना और फिर उसका ब्लेम पाकिस्तान के ऊपर शिफ्ट कर देना, इसको आप कैसे देखते हैं? आपने जिक्र किया पहलगाम इंसिडेंट का, आई वुड कॉल इट पहलगाम ड्रामा, स्टेज मैनेज्ड बाय द इंडियन इंटेलिजेंस और इंडियन सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट, जो हस्ब मामूल इनका वतीरा रहा है। एक पैटर्न बन गया है कि जब कोई इलाकाई सूरत हाल या इंटरनेशनल कोई इम्पोर्टेंट विजिटर है या उन्होंने कोई और हालात उनके ख़राब होते हैं, तवज्जो हटाओ, पाकिस्तान को ब्लेम करो और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक हिस्टेरिकल कैंपेन शुरू करो। तो मैं समझता हूँ कि इसमें सिर्फ हिंदुस्तान की रियासत, हिंदुस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, हिंदुस्तान के इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी इदारे के अलावा मुझे बड़ा अफसोस हुआ, क्योंकि अभी न जर्नलिस्ट, मैं इंडियन अखबारों में लिखता भी रहा हूँ एक ज़माने में, कि इंडियन मीडिया का जो किरदार है वो शर्मनाक है, अफसोसनाक है कि झूठ की बुनियाद पर आप बयानियाँ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये क्लियरली इट्स अ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, नंबर वन। नंबर टू, इसका टाइमिंग, अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस, मोदी साहब खुद एक मुसलमान मुल्क गए हैं, और आप पैटर्न देखें 2000 मार्च में क्या हुआ, प्रेसिडेंट क्लिंटन के चित्र सिंह परा जो था, इसमें 35 सिख मार दिए थे, इट्स कंट्राइव्ड एंड डन बाय द इंडियन एस्टेब्लिशमेंट और इंटेलिजेंस इटसेल्फ। और उससे पहले भी एक और वाकया लोग भूल जाते हैं, एक इदारा इन्होंने क्रिएट करी था, अल फरहान 1995 में। जुलाई 95 में इन्होंने फॉरेन टूरिस्ट, वेस्टर्न टूरिस्ट मारे थे, और उसके बारे में किताब भी आई है, द मेडो, एड्रियन लेवी और कैथी स्कॉट, उन्होंने भी एक्सपोज किया है। तो ये कंसिस्टेंट पैटर्न चल रहा है। और आपने देखा जब पुलवामा का वाकया हुआ तो उसके बाद बालाकोट पर हमला किया, वो भी झूठ की बुनियाद पर था, और वो तो अल्लाह का फजल है, हमने मुंह तोड़ जवाब दिया, एंड मोदी ब्लिंक्ड एंड ही बैक्ड ऑफ। तो मुझे याद है कि जब वो 2019 में ये हुआ तो मुझे CNN का फोन आया, उन्होंने कहा जी सेनेटर व्हाट्स गोइंग टू हैपन, इट मींस वॉर, you have shot down 2 Indian planes and the Indian pilot is captured. Like, there'll be no war. And how can you say that? Like, Modi is a bully. He wants to browbeat and bully. And I want to tell you, size does not equal strength. मैंने कहा Modi will blink, he will back off. वही हुआ, जंग नहीं हुई। अच्छा, आपने ये जैसे साइज का तज़किरा किया, हमारी टोटल जो अफवाज हैं वो कमोबेश 7, 8 या 9 लाख के करीब, और आपकी 20 लाख है। हाँ। और उस 20 लाख में इसलिए मैंने कहा कि साइज डज नॉट इक्वल स्ट्रेंथ, और उसमें से भी आपने 6-7 लाख तो वैसे ही इंडियन हेल्थ कश्मीर में डिप्लॉय की हुई है, और फिर वो जिस एरिया पे about 8 lakhs including regular forces, paramilitary and police, one of the highest militarized zones, highest soldier civilian ratio in modern warfare. True that. For every adult male Muslim in occupied Kashmir, 6 अगर सिविलियंस हैं तो एक इंडियन आर्म्ड इंडियन। आप ये चीज करके उसके बाद अगर आप ये कह रहे हैं कि से पाकिस्तान ने ये चीज की है, तो isn't that a question mark on your own credibility and your military muscle कि आप फिर वहाँ क्या कर रहे थे अगर हमने यहाँ से जाके अटैक कर दिया? एक और चीज देखे ना, खुद इंडिया ने अनाउंस किया था बड़े with lot of fanfare 5th of August 2019 के बाद कि जी हमने तो अब कंट्रोल कर लिया है, ऑक्यूपाइड कश्मीर को एनेक्स कर दिया। जैसे हम कहते हैं, जो चिड़ी नहीं फड़केगी, नॉट अ बर्ड फ्लटर्स, एंड एवरीथिंग इज अंडर कंट्रोल, इट्स पीसफुल, इट्स नॉर्मल, इट्स ट्रैंक्विल, टूरिस्ट आ रहे हैं, इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, मामूल की जिंदगी हो गई है, और कोई नामो निशान नहीं किसी गड़बड़ का। साथ आपने एक बार्ब्ड वायर लगाई, इलेक्ट्रॉनिक फेंस। फिर वो जो पहलगाम है, इट्स नॉट ऑन द लाइन ऑफ कंट्रोल, इट्स राइट इनसाइड ऑक्यूपाइड कश्मीर। इस हवाले से अगर कैसा वाकया हुआ है तो आपकी अपनी नालायकी भी तो देखें ना, अगर ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी हुई है तो व्हाट द हेल इज योर सिक्योरिटी फोर्सेस डूइंग। और तो उस हवाले से, हर हवाले से देखें, इंडियन हैव नो केस अदर देन टू टेल लाइज। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हमारी तरफ से कम हम सच बात करें, टेल द फैक्ट्स कि दिस इज द पैटर्न ऑफ इंडियन बिहेवियर and this is how they do that, and the purpose is to divert attention, blame Pakistan,
and try to put further pressure on Pakistan. True that. इसमें वो and I want to tell you it's a tried, tested and failed formula. ये चल माजी में भी कर चुके हैं और अब तो उनके वैसे भी हालात बहुत ख़राब हैं. आप देखें 2-3 चीज़ें. पाकिस्तान UN सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर है. खित्ते की पोजीशन देखें. बांग्लादेश में स्टूडेंट रेवोल्यूशन आया है. एक प्रो इंडियन गवर्नमेंट को उखाड़ दिया अवाम ने. श्रीलंका में लेफ्टिस्ट गवर्नमेंट, नेपाल में माओइस्ट गवर्नमेंट, मालदीव्स की जो गवर्नमेंट आई है उन्होंने कहा इंडिया आउट ऑफ मालदीव्स. और फिर अमेरिका ट्रम्प साहब आए हैं तो उन्होंने क्या किया? इलीगल एलियंस. थर्ड लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ इलीगल एलियंस, इलीगल माइग्रेंट्स इन अमेरिका किसकी है? हिंदुस्तान की है. नंबर 1 मैक्सिको, नंबर 2 अल साल्वाडोर, नंबर 3 हिंदुस्तान. 7,50,000. और आपको पता है पहला जहाज जो ट्रम्प ने भेजा था अमृतसर इलीगल इंडियंस का, हथकड़ी लगा के भेजा था 108 का, वो कहाँ से आए हैं? गुजरात, यूपी, बिहार, पंजाब, हरियाणा. तो हम जो कहते हैं ना इंडिया शाइनिंग, लोग बात करते हैं, नॉट एट ऑल. 45% यूथ अनएम्प्लॉयमेंट. गैप बिटवीन रिच एंड पुअर. अमीर सिर्फ क्रोनी कैपिटलिज्म उसके यार दोस्त हैं, अदानीज, अंबानीज. तो इंडिया के अपने हालात जो हैं वो खासे खराब हैं और उनको इस चीज़ की ज़रूरत थी. 9% को इनका इन्फ्लेशन हाई रिकॉर्ड गया है 2024 का. एंड इट्स द ओनली न्यूक्लियर पावर जिसकी रूलिंग गवर्नमेंट इज रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट गवर्नमेंट. ये खौफनाक. हिंदुत्व क्या है? तकसीम, तजाद, तासुब की बुनियाद पर एक हुकूमत है जो मुसलमान दुश्मन है, क्रिश्चियन दुश्मन है, सिख दुश्मन है. What kind of society and state that is? आपने हिंदुत्व का जिक्र किया तो इसमें आप थोड़ा सा ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है और फिर वक्फ प्रॉपर्टीज बिल है 2025 का, उसको आप ये हिंदुत्व के तनाजुर से कैसे देखते हैं? देखो ना, एज वी स्पीक ये साल है 2025. 100 साल पहले 1925 में एक तंजीम बनती है हिंदुस्तान में, उसका नाम है RSS, जो एक फैशिस्ट, एक रेसिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी बुनियादी मुसलमान दुश्मनी है. और यही ज़हनियत है जिसको बीजेपी हुकूमत की रूलिंग पार्टी तो ये RSS है ना, मेन कोर. और यही ज़हनियत है जिसको कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 90 साल पहले पहचान लिया था. And that's why they laid the basis of the two nation theory कि इन लोगों से हमारा गुजारा नहीं हो सकता. तो it's a very fascist ideology that we're talking about. हम नॉर्मल किसी हुकूमत से बात नहीं करें, एक ऐसी हुकूमत जिनके बुनियाद तासुब है और अपने आप को सेकुलर भी कहते हैं. नहीं, आप तो सेकुलरिज्म को फारग कर दिया. अच्छा सर, ये जैसे आपने पहले तज़किरा किया कि वो कहा था उसने, अरुंधति रॉय ने बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखा था न्यूयॉर्क टाइम्स में. शी इज वन ऑफ द बेस्ट राइटर्स इन इंडिया. उसने क्या लिखा था ना, कोट, द RSS इज द स्टेट इन इंडिया टुडे. RSS हिंदुस्तान रियासत है, नॉट नेहरूवियन सेकुलरिज्म. वो बात वो फारग होगी. अच्छा सर, हम ये जनरली आवाम तो ये एक्सपेक्ट कर रही होती है कि इस तरह के इंसिडेंट के बाद जो है वो फिर आप मिलिट्री रिटेलिएशन की तरफ जाते हैं, जैसे इन्होंने एक छोटा सा एडवेंचर करने की 2019 में भी कोशिश की थी. बट दिस टाइम दे हैव कम अप विद अ वेरी डिफरेंट स्टांस. आपने यूनिलैटरली IWT को जो है वो सस्पेंड कर दिया, फिर आपने अताशीज़ वाली जो चीज़ की, फिर पर्सोना नॉन ग्रेट. तो ये सारी चीज़ें जो वो कर रहे हैं, इसको आप एक इंटरनेशनल लॉ की नज़र से कैसे देखते हैं? मतलब एक तरफ तो वायलेशन हो रही है इंटरनेशनल लॉ की, फिर दूसरी तरफ आप डिप्लोमेटिक नॉर्म्स की वायलेशन कर रहे हैं, एंड फॉर नो अपैरेंट रीज़न. एक ऐसी चीज़ जिसका आपके पास कोई प्रूफ नहीं है कि वी आर बिहाइंड दैट, एक ऐसी चीज़ जो कि आपने खुद ऑर्केस्ट्रेट की और ब्लेम जो है वो किसी दूसरे पर लगा दिया. बाकी चीज़ें तो इतनी मैटर नहीं करती कि जी आप वागा से कितने लोग जा रहे हैं या वीज़े मिल रहे हैं या वो अपने वो हमारे डिफेंस अटैचेस को निकाला या किया. पहले ही कौन से आपने वीज़े दे रहे थे? कोई जर्नलिस्ट, अच्छा इफ़ यू वांट टू गो टू इंडिया एज अ जर्नलिस्ट, वो वीज़ा नहीं देंगे. क्रिकेट खेलने को आपके साथ तैयार नहीं है, बात करने को तैयार नहीं, वो नहीं. द कोर इशू इज इंडस वाटर्स ट्रीटी. ना ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, 1960 में साइन पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान, वर्ल्ड बैंक अंडर द ऑस्पिसेस ऑफ द वर्ल्ड बैंक. इसका मतलब है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी, अमेरिका, सारे जो हैं उसके स्टेक होल्डर्स हैं. अब उस ट्रीटी को आप यूनिलैटरली कर ही नहीं सकते, इसको सस्पेंड कर सकते हैं, एब्रोगेट कर सकते हैं. और उन्होंने बड़ी चालाकी ये की है कि उनका मैं स्टेटमेंट पढ़ा था, वो उनकी मुनाफिकत तो है ना उनके DNA में और दोगला
انہوں نے کہا کہ اٹ ول بی ہیلڈ ان ابیئنس. ایبروگیٹ کا لفظ نہیں استعمال کیا, سسپینشن بھی نہیں کیا. جو انڈین فارن آفس نے بیان دیا نا, اٹ ول بی ہیلڈ ان ابیئنس انٹل اینڈ انلیس پاکستان کا بیہیویئر یہ وہ جو ٹیررزم کے بارے میں بات کرتے ہیں, تو وہ بھی اس کو ٹنکر بھی نہیں آپ کر سکتے. اٹ از اے وائلیشن آف انٹرنیشنل لا, اٹ از اے وائلیشن آف دا UN چارٹر, اور یہ ہر قسم کے نارمز کی خلاف ورزی. اینڈ ان مائی ویو اٹ از ٹینٹاماؤنٹ ٹو واٹر ایگریشن. یہ ابھی جارحیت ہے آپ کے ہمارے خلاف, اور you can even call it hydro-terrorism. Hydro-politics to hydro-terrorism. اس قسم کی, جس کا مطلب ہے you are weaponizing water. ایک نیچرل ریسورس جو ایک شیئرڈ ہے انڈر بیسٹ پریکٹسز اینڈ انٹرنیشنل لا, اس کو آپ کر رہے ہیں. میں ہائپوتھیٹیکلی بات کر رہا ہوں, آپ نقشہ دیکھ لیں. وی آر دا لوور ریپیرین, مطلب نیچے ہیں. ہندوستان کے اوپر کون ہے اپر ریپیرین؟ چائنا. انڈس ریور کہاں سے آتی ہے؟ چائنا سے. برہما پترا. کل کو یہ کام آپ سے کر رہے ہیں, پھر then what will happen? تو یہ you are opening a Pandora's box. So this behavior is illegal, it is unilateral, it is unacceptable and immature and absolutely immature. لیکن یہ میرے خیال میں یہ پری پلان تھا, یہ اسٹیج مینج انہوں نے کیا, ان کی نیت سے ظاہر ہوگی. یہ انڈس واٹرز کو پہلے بھی انہوں نے کنٹروورشل بنایا تھا. آپ کو یاد ہے مودی نے بیان بھی دیا تھا واٹر اینڈ بلڈ کینٹ فلو ٹوگیدر, 5-6 سال پہلے کی بات ہے. تو وہ آپ نے دیکھا کہ وہ they were always talking of Indus waters کہ یہ اس کو ہم it was in their minds and they just orchestrated. یہ بہانہ بنایا, this was a pretext, ڈرامہ رچایا. so یہ پہلے تیار بیٹھا, جیسے فائل میں ایک چیز آتی ہے نا, اچھا اب now got it, اب یہ کرتے ہیں, let's do it now. So this is what they have done. alright. تو یہ ان کی بدنیتی کی بھی مظاہرہ کرتی ہے, اور یہ ان کی جو اپروچ ہے towards Pakistan, and I'm sorry to say based on religious extremism and almost racism. ڈونٹ یو تھنک کہ انہوں نے یہ اپنے ایشوز کو, اپنے کور ایشوز سے اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے ایک ڈرامہ اسٹیج کیا ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کی اب توجہ انڈین سیپریٹسٹ موومنٹ سے ہٹ کے تو انڈیا کو سم ہاؤ تھوڑا بہت یونائٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ اوکے وی ہیو گاٹ این اینمی, تو ہم اب ان کے خلاف ہو جاتے ہیں. انڈیا کا ذرا یہ دیکھ لیں, جو آپ نے بتایا نا, جو ان کا پروفائل ہے آف وائلنس ان انڈیا. کشمیر میں تو ایک جینوئن جنگ آزادی ہے, وہ ایک مزاحمت ہے ہندوستان کے ظلم کے خلاف, اور انڈر انٹرنیشنل لا جو جدوجہد وہ کر رہے ہیں, چاہے وہ سیاسی ہے اور چاہے وہ عسکری والی بھی ہے, دیٹ از جسٹیفائڈ انڈر انٹرنیشنل لا. UN جنرل اسمبلی کا ریزولوشن ہے 3426 1974 کا, جو اپلائی کرتا تھا ساؤتھ افریقہ, پیلسٹائن اور کشمیر کے اوپر, کہ یہ انڈر انٹرنیشنل لا. کشمیر کو جو علیحدہ کر رہے ہیں, یہ ڈسپیوٹڈ ہے, انڈیا کا حصہ تو نہیں نا. لیکن انڈیا کے اندر جو ریاست ہے, خالستان موومنٹ, ماویسٹ موومنٹ, نکسلائٹس جسے کہتے ہیں, انڈیا کے 600 سے زیادہ ڈسٹرکٹس ہیں, 200 ڈسٹرکٹس میں وہ, اور انڈیا کے تقریباً 30 ریاستیں ہیں, اور میں 20 ریاست میں وہ ہے ریڈ کوریڈور. اور پھر ابھی بات کریں آپ 7 سسٹرز کی, منی پور, ناگالینڈ, تریپورہ, میزورام, وہ ادھر نارتھ ایسٹ میں ہے. اور وہ جو چکن نیک کہتے ہیں, کیا بات کی تھی ڈاکٹر یونس صاحب نے, جو پرائم منسٹر ہے بنگلہ دیش کے, when he went to China, he said that this corridor is a cause of concern. چھوٹی سی کو گڑبڑ ہوگی تو this can be snapped. تو انڈیا should understand کہ it's a fragile state. آپ وہ کام نہ کریں کہ which can then have consequences for them. میں گیا تھا 2016 میں اسپیشل انوائے آف گورنمنٹ آف پاکستان, جب برہان مظفر وانی کی شہادت ہوئی, تو ہم نے انٹرنیشنل موبلائزیشن, آئی واز ان امریکا اینڈ آلسو دا یونائٹڈ نیشنز واشنگٹن میں. تو مجھے وہ انڈین جرنلسٹ انٹرویو کرنے آئے, تو انہوں نے کہا جی مودی صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں جی ٹاکنگ آف بلوچستان کی بات شروع کر دی. میں کہا لک ہیئر, دیٹس اے ریڈ لائن فار اس, دس از انایکسیپٹیبل. اگر آپ, دس از an internal matter of Pakistan, and we will not allow any interference in the territorial integrity and unity of Pakistan. میں کہا look here, ورنہ آپ کے ہاں تو I said خالستان موومنٹ ہے, اس کا ریفرینڈم بھی ہو رہے ہیں ہر گردوارہ میں. تو یہ نہ آپ کریں, بلکہ نیکسٹ ڈے انہوں نے لیڈر لگا دی انڈیا میں, وہ جی پاکستان سینیٹر ٹاکس آف خالستان. میں کہا of course, then all bets are off.
If you cross a red line, then all bets are off. یہ تو UN کے آرٹیکل 24 کی وائلیشن بھی ہے جی بالکل. نان انٹرفیرنس کا جو جی جی. پرنسپل. اور یہ آپ کے جو ان کے جو را اسپانسرڈ اسٹیٹ ٹیررزم جو کر رہے ہیں, جو پکڑا گیا ہے, انہوں نے سکھ کمیونٹی کو مارا کینیڈا میں. A Canadian was killed. Then they planned the killing of an American Sikh origin کے جو تھے, وہ امریکن انٹیلیجنس نے پکڑا, FBI نے پکڑا. اور را کا جو اسٹیشن چیف تھا واشنگٹن ڈی سی میں, he was declared persona non grata. اس کو ریموو کر دیا گیا. اور اکارڈنگ ٹو واشنگٹن پوسٹ اینڈ دا گارڈین, پچھلے 4 سالوں میں 20 مرتبہ را اسپانسرڈ اسٹیٹ ٹیررزم. تو انڈیا از انوالوڈ ان کراس بارڈر ٹیررزم. اب سے نہیں, وہ تو جی آپ دیکھیں نا 50 سال پہلے سے دیکھیں آپ, وہ سری لنکا میں تامل ٹائیگرز کو کس نے کریٹ کیا تھا, ان کے دور میں. تو ہم تو یہ بات ہے کہ یہ جو حالات ہیں اس کو اندیش ہوش کے ناخن لیں. گفتگو کو سمیٹتے ہوئے کہ تھوڑے ریجنل پاور ڈائنامکس چینج ہو رہے ہیں, پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ورلڈ آرڈر بھی تھوڑا سا چینج ہونے کی کوشش کر رہا ہے. تو ڈونٹ یو تھنک کہ انڈیا از ٹرائنگ ٹو بی دی ریجنل ہیجمون, اپنے آپ کو اگریسر اسٹیٹ شو کر کے, دوسروں کے بیچ میں انسرجنسی کروا کے, یا اس طرح کے انسیڈنٹس کر کے, تو ڈو دے ہیو این آئیڈیا اور مے بی دے آر پلاننگ. کریکشن کر دوں آپ کی, انڈیا واز ٹرائنگ, وہ کوشش ہوئی. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سکسیسر ہیں برٹش راج کے, اور یہ ہمارا ڈومین. اچھا, وہ یہ بھول گئے کہ ہم نے سالوں آپ پہ حکومت کی تھی. وہ تو میں نے جب ادوا انڈیا میں سیمینار کے لیے گیا تو میں نے کہا کہ وہ مودی صاحب کہتے ہیں کہ ہم 1000 سال کی غلامی, یہ کس کی بات کر رہے ہیں, یہ 1000 سال کی غلامی. اور اس سے پہلے مسز گاندھی نے بات کی تھی 71 کے بعد کہ ہم نے 1000 سال کا بدلہ لیا. میں نے کہا پاکستان تو ابھی بنا ہے 47 میں, 1000 سال سے پھر آپ کی مراد محمد بن قاسم ہے. So you know the mindset is very clear. The world has changed. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت دنیا میں ایک گلوبل شفٹ آ رہا ہے, بیلنس آف پاور فرام دا ویسٹ ٹو دا ایسٹ. جو علامہ اقبال نے کہا تھا, دیکھ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو دیکھ, گرا خواب چینی سنبھلنے لگے, ہمالیہ کے چشمے ابلنے لگے, گیا دور سرمایہ داری گیا, تماشا دکھا کے مداری گیا. So the rise of China, the dawn of the Asian century, اس میں بلکہ نیکسٹ 10 years میں I'm seeing Pakistan as among the 5 major Muslim middle powers. پاکستان, ٹرکی, ایران, سعودی عربیہ, انڈونیشیا جو اپنے ریجن میں رول ادا کریں گے. انڈین ہیجمونی کا پیریڈ از اوور. ایسٹ اور ویسٹ کی بات ہی کی تو تھوڑا سا اگر آپ اورینٹلزم پہ روشنی ڈال دیں. ایڈورڈ سعید صاحب سے بڑے جی میں, اور ایک اور ان کی بڑی اچھی کتاب تھی اورینٹلزم کے بعد, and he was a professor at Columbia University. I was studying in Washington in Georgetown University. تو وہ نزدیک تھا. تو I was a great fan of his, پیلسٹینین. اور ویسے بھی ایک اور بڑی ہے کہ کورنگ اسلام کتاب ان کی آئی تھی, بہت اچھی, اورینٹلزم کے بعد. اور انہوں نے بتایا تھا کہ ہاؤ دا ویسٹرن میڈیا کورز اسلام. اور میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ سوچ کیا ہے. کلیش آف سیولائزیشنز ٹائپ کا پوائنٹ آف ویو. ہاں, ابھی کلیش آف سیولائزیشن کا تھیسس نہیں آیا تھا, وہ 1991 میں آیا تھا. یہ پہلے آئی ہے, یہ اس کے پہلے آئی ہے. So he was the first to say that. میں سوچ کے بتاتا ہوں نا کہ میں 1998 میں I was a minister for information. I was the chief spokesman کہ پاکستان نیوکلیئر پاور بنا. BBC میں ایک انٹرویو ہو رہا تھا, BBC ورلڈ سروس میں لائیو, اور ایک انڈین جنرل تھا میرے ساتھ ریٹائرڈ, میں تھا لائیو انٹرویو. Suddenly وہ کہتا, oh you Pakistanis, you have the Islamic bomb. میں نے کہا, اور لائیو جا رہا ہے سر. میں کہا, General, I never realized that bombs also have religions. I said, by that reckoning, میں پھر پاز کیا, by that reckoning, India has the vegetarian bomb. میں نے کہا, لیکن نا کتنا تعصب ہے کہ ہمارے بوم کو وہ ایک دم مذہبی کلر دیتے ہیں. یہ نہیں کوئی کہتا ہندو بوم ہے یا جوئش بوم ہے, یا فرینچ بوم کو کیتھولک بوم ہے, یا انگلش بوم کو پروٹیسٹنٹ بوم ہے, یا چائنیز بوم کو کمیونسٹ بوم ہے. اسلامک بوم, خوف پیدا کرنے کے لیے, تعصب اور تقسیم پیدا کرنے کے لیے. That is the challenge. So in the battle of ideas, battle of narratives, ہم نے اپنا کیس دلائل کے ساتھ, دانش مندی کے ساتھ اور دلیری کے ساتھ پیش کرنا ہے. And we have a very strong case, and we should counter the Indian lawyers with facts about our role and our perspective.
بہترین. سر ہمارے پلیٹ فارم سے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے, اور اگر ہمسایوں کے لیے بھی کوئی پیغام آپ دینا چاہیں تو دیٹ وڈ بی گریٹ. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, تھینکس ٹو دا قائد اعظم محمد علی جناح, کہ آج ہم آزاد ملک کے آزاد باشندے ہیں. آپ دیکھیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کا کیا حال ہے اور پاکستان میں بڑی جان ہے. آئی وینٹ آؤٹ ایز اے فارن اسٹوڈنٹ, آئی کیم بیک. ادھر ہم نے رہنا ہے, ادھر ہی ہم مرنا جینا ہے. دا فیوچر از برائٹ فار پاکستان, ہمارا رول ہے, اینڈ انشاءاللہ ویل بلڈ اے بیٹر اسٹرانگر پاکستان. لیکن کوئی ناشکری نہ کریں, مایوسی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ قوم میں بڑا کرنٹ ہے. پاکستان زندہ باد. تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو فار یور ٹائم. آج کی نشست سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.